बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जावेद अमजद। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल जावेद अमजद। नाजरीन, आज हक और सच की जीत हुई है। मुख्तलिफ टेस्ट और एग्जामिनेशंस के बाद 11 रुकनी बेंच जो एक मेडिकल बोर्ड तश्कील दिया गया था, उसकी सुपरविजन में जो 2000 का टेस्ट हुआ था उसका आज रिज़ल्ट आ गया है। बहुत से लोग जो बहुत ज़्यादा ढीठ थे और मेहदी काज़मी साहब के दुश्मन बने हुए थे और हमेशा उनको गलत और झूठा करार देते रहे। भाई, जिसकी बेटी है उसको नहीं पता तो और किसको पता है? तुम लोग बीच में ऐसे ही बिला वजह बिन बुलाए मेहमान बने हुए हो। आज अल्लाह ताला ने बहुत से झूठों पर लानत दे दी है और हक और सच की जीत हो गई है। फैसला आ गया है। रिपोर्ट के मुताबिक 2000 की उम्र 15 साल के करीब है। लीगल ओपिनियन के मुताबिक ये एज जो 2000 की आज मेडिकल रिपोर्ट से साबित हुई है, ना ही इसका निकाह पंजाब में वैलिड है, ना ही इसका निकाह सिंध में वैलिड है। बाकी अब हम आपको मिलवाते हैं जिब्रान नासिर साहब से और देखिए वो इस केस को मज़ीद लीगल हवाले से किस तरह इस पर रोशनी डालते हैं। देखिए जी, रिपोर्ट के अंदर जो मोहतरम डॉक्टर साहिबान हैं उन्होंने मुख्तलिफ जो टेस्ट किए हैं और मुख्तलिफ टेस्ट की नज़र में जो मुख्तलिफ एजेस हैं वो उन्होंने लिखी और फिर उनकी नज़र में उन्होंने अपना एक जॉइंट कंक्लूजन दिया है और उनके कंक्लूजन के मुताबिक बच्ची 15 से 16 साल के दरमियान हो सकती है, उससे ज़्यादा नहीं। और उसमें भी उन्होंने लिखा है करीब तरीन 15 के। पहले ये बच्ची जिससे बार बार कहलवाया जा रहा था कि मैं 18 की हूँ, और पहले जो एक इम्प्रॉपर मेडिकल रिपोर्ट आई थी जो इसको 17 की प्लेस कर रही थी, जो इसके 18 के क्लेम को सपोर्ट कर रही थी, अब उस बयान की भी नफ़ी हो गई है, उस पहली मेडिकल रिपोर्ट की भी नफ़ी हो गई है। वालदैन का जो पहले दिन से मौक़िफ़ है कि बच्ची 14 साल की है, मेडिकल रिपोर्ट ने आज उस मौक़िफ़ की तायद कर दी है। ये हम सब जानते हैं कि मेडिकल रिपोर्ट आपको 1 से 2 साल की रेंज देती है, तो 14 साल की बच्ची 15 साल की रिपोर्ट में बताई जा रही है, ये बहुत माकूल बात है। और चूँकि 15 साल की है और अंडर 16 है, तो आपके तवस्सुत से मैं सिंध पुलिस से भी मुखातिब हूँ और तमाम इस सूबे की हुकूमत से मुखातिब हूँ कि 16 साल की बच्ची की मेंटल स्टेट काउंट नहीं करती जब उसे घर से वरगला के ले जाया जाता है या बाहर बुलाया जाता है, वो किडनैपिंग के ज़ुमरे में आता है। सेक्शन 361, 363 बहुत वाज़े है, सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट्स इनके ऊपर बहुत वाज़े हैं। 16 साल की बच्ची का से कम उम्र की बच्ची का निकाह आप सिंध में करें या पंजाब में करें, दोनों सूरतों के अंदर क्राइम है, इसमें कवानीन बहुत वाज़े हैं। और 16 साल से कम उम्र बच्ची के साथ किसी भी किस्म का जिनसी रिश्ता आप कायम करेंगे वो सिवियर सेक्शुअल ऑफेंसेस के अंदर आता है, जिसकी कोई माफ़ी नहीं है। ये पुलिस भी इस बात से आगाह है। जिस मेडिकल रिपोर्ट का बहाना करके या जिस स्टेटमेंट का बहाना करके बग़ैर ये गौर किए हुए कि बच्ची ने किन हालात में स्टेटमेंट दिया है, पुलिस अपनी ज़िम्मेदारी से जान छुड़ाती रही है। आज मेरे ख़्याल में सिंध की तारीख के सबसे बड़ा जो मेडिकल बोर्ड बना है 10 डॉक्टरों का, उन्होंने हतमी राय दे दी है कि बच्ची 15 के करीब तरीन है। तो इसके बाद मैं तवक्को करूँगा कि कल इसी वक्त 24 घंटे गुजरने से पहले सिंध पुलिस की गिरफ्त के अंदर ज़हीर अहमद होगा, जिसको वो बार बार मिलते रहे हैं, बार बार बुलाते रहे हैं, तस्वीरें खिंचवाते रहे हैं, आईओ साहब मुस्कुरा के तस्वीरें खिंचवाते रहे हैं। उसने बेल लेने की तौफीक नहीं की, वो एक किडनैपिंग के केस में वांटेड है मगर उसको अरेस्ट नहीं किया गया। ये सवालिया निशान बन गया है। आज इस केस के बारे में पुलिस के आला हुकाम ने 2 हफ्ते पहले आपसे कहा था ये केस ख़त्म हो चुका है, इस केस में कुछ नहीं है। आज मेडिकल रिपोर्ट आपको बता रही कि इस केस की कभी ढंग से तफ्तीश ही नहीं की गई थी, तो ख़त्म आपने कैसे कर दिया। ये चार्जशीट है सिंध पुलिस के ख़िलाफ़, ये चार्जशीट है सिंध हुकूमत के ख़िलाफ़, ये चार्जशीट है पुराने आपके साहब एजी जनरल के ख़िलाफ़ जिन्होंने अदालत में बोला था ये किडनैपिंग का केस नहीं बनता। बच्ची की स्टेटमेंट को देखिए। तो इस मेडिकल रिपोर्ट की रोशनी में और नाज़रा डॉक्यूमेंट्स की रोशनी में, जिनको हम पहले दिन से कह रहे थे कि ऑथेंटिक डॉक्यूमेंट्स हैं, उनकी रोशनी में ये क्लियर ब्लैक एंड वाइट में किडनैपिंग का केस है, ये चाइल्ड मैरिज का केस है। और उसके बाद ये करंटली बच्ची इलीगल कन्फाइनमेंट में तस्वुर की जाएगी। तो हमारी अब दुआ है कि मज़ीद इससे पहले कि हम अदालती कार्रवाई करें, जो हम कल करेंगे, चूँकि आज रिपोर्ट की हमें ट्रू कॉपी मिलेगी, उसके साथ हम दरख्वास्तें मज़ीद लगाएंगे। सिंध पुलिस आज हरकत के अंदर आ जाएगी, उनको पता चल जाएगा कोर्ट के और मीडिया के तवज्जुह से कि बच्ची कम उम्र है, पहले जितने उसके बयान थे वो झूठ पे मबनी है, और फौरी गिरफ्तारियां अमल में लाएगी। और जो वालदैन 2-2.5 महीने से कर्ब में मुब्तला हैं, तकलीफ़ में मुब्तला हैं, हर दर को खटखटाया है, हर दहलीज पे गए हैं, उनकी आप दाद रसी करेंगे और उनकी बच्ची दोबारा उनकी आगोश में लुटाएंगे। बहुत शुक्रिया। ये अदालत का फैसला है। हमारे लिए तो माँ की आगोश से बेहतर कोई शेल्टर बच्चे के लिए नहीं होता,
اور معذرت کے ساتھ ہم ذرا شیلٹر ہوم کے اوپر بھی سوالیہ نشان ہیں. اس کیس کے اندر, اس موجودہ کیس کے اندر, جس شیلٹر ہوم کے اندر بچی کو آپ نے بھیجا تھا, اس شیلٹر ہوم کی وکیل جو ہیں اس چائلڈ میرج کے نکاح خواہ کی وکیل بن کے عدالت میں پیش ہو رہی ہیں. ہم کیسے ٹرسٹ کر لیں کہ بچی شیلٹر ہوم میں محفوظ رہے گی جب شیلٹر ہوم کی وکیل ہی اس کیس کے ملزموں کی پیروی بھی کر رہی ہیں؟ ہم کیسے تصور کر لیں؟ ماں کی آغوش سے بہتر کوئی شیلٹر نہیں ہے. 2.5 مہینے بہت مذاق ہو گیا, 2.5 مہینے بہت بھاگ دوڑ ہو گئی. اب یہ ثابت ہو گیا ہے کنکلوسیولی کہ بچی واقعی میں انڈر ایج ہے, بچی واقعی 14 سال کے قریب ہے. خدا کے واسطے میں عدالتوں سے بھی درخواست کروں گا, میں پولیس سے بھی درخواست کروں گا, تھوڑا کرم کریں, اپنی جورسپروڈنس سلجھائیں. یہ کم عمر بچیوں کے نکاح کے اوپر جو ہے ماؤں کی گودیں مت اجاڑیں. جو بچی نکاح کے ٹائم پہ ایک ابڈکٹی ہے, ایک کڈنپ وکٹم ہو, تو مغویہ کے نکاح اغوا کاروں سے کب ہونے لگے اور کب جائز قرار دینے لگے؟ یہ ویلیڈیٹی آف نکاح بھی ایک سوالیہ نشان ہے. اس نکاح پہ 18 سال عمر لکھی گئی ہے, اس نکاح کے اوپر جھوٹ لکھا گیا ہوا ہے اس کانٹریکٹ کے اوپر. وہ کن حالات میں ہوا, کیسے ہوا, اور اب تک بچی کے جتنے بیان ہیں کہ وہ کیسے گئی ہے, وہ سب سوالیہ نشان ہے. اس بچی کو اتنا آپ نے ٹرین کر کے ذہن بنا کے ذہن کشی کی اس بندے نے جس نے اغوا کیا ہے کہ 3 بار عدالت میں 3 مختلف عدالتوں میں بیان دلوایا کہ میں 18 کی ہوں. آج ڈاکٹرز بتا رہے ہیں کہ 15 کے قریب ترین ہے, یعنی کہ نادرہ کے ڈاکیومنٹ سچ بول رہے ہیں کہ وہ 14 کی ہے. تو اس سب کے سامنے رکھتے ہوئے میرے خیال میں اب ہم امید کر سکتے ہیں کہ اب کان کھول کے, آنکھیں کھول کے, ہوش سے تمام ادارے اپنا کام لیں گے اور بچی کی حفاظت کو بایقینی بنائیں گے. یہ ہم سب جانتے ہیں کہ میڈیکل رپورٹ آپ کو 1 سے 2 سال کی رینج دیتی ہے, تو 14 سال کی بچی 15 سال کی رپورٹ میں بتائی جا رہی ہے, یہ بہت معقول بات ہے. اور چونکہ 15 سال کی ہے اور انڈر 16 ہے, تو آپ کے توسط سے میں سندھ پولیس سے بھی مخاطب ہوں اور تمام اس صوبے کی حکومت سے مخاطب ہوں کہ 16 سال کی بچی کی مینٹل سٹیٹ کاؤنٹ نہیں کرتی جب اسے گھر سے ورگلا کے لے جایا جاتا ہے یا باہر بلایا جاتا ہے. وہ کڈنیپنگ کے زمرے میں آتا ہے. سیکشن 361 363 بہت واضح ہے, سپریم کورٹ کے ججمنٹس ان کے اوپر بہت واضح ہیں. 16 سال کی بچی کا سے کم عمر کی بچی کا نکاح آپ سندھ میں کریں یا پنجاب میں کریں, دونوں صورتوں کے اندر کرائم ہے, اس میں قوانین بہت واضح ہیں. اور 16 سال سے کم عمر بچی کے ساتھ کسی بھی قسم کا جنسی رشتہ آپ قائم کریں گے وہ سیویئر سیکشل اوفینسز کے اندر آتا ہے جس کی کوئی معافی نہیں ہے. یہ پولیس بھی اس بات سے آگاہ ہے. جس میڈیکل رپورٹ کا بہانہ کر کے یا جس سٹیٹمنٹ کا بہانہ کر کے بغیر یہ غور کیے ہوئے کہ بچی نے کن حالات میں سٹیٹمنٹ دیا ہے, پولیس اپنی ذمہ داری سے جان چھڑاتی رہی ہے. آج میرے خیال میں سندھ کی تاریخ کے سب سے بڑا جو میڈیکل بورڈ بنا ہے 10 ڈاکٹروں کا, انہوں نے حتمی رائے دے دی ہے کہ بچی 15 کے قریب ترین ہے. تو اس کے بعد میں توقع کروں گا کہ کل اسی وقت 24 گھنٹے گزرنے سے پہلے سندھ پولیس کی گرفت کے اندر ظہیر احمد ہوگا, جس کو وہ بار بار ملتے رہے ہیں, بار بار بلاتے رہے ہیں, تصویریں کھنچواتے رہے ہیں, آئی او صاحب مسکرا کے تصویریں کھنچواتے رہے ہیں. اس نے بیل لینے کی توفیق نہیں کی, وہ ایک کڈنیپنگ کے کیس میں وانٹڈ ہے مگر اس کو اریسٹ نہیں کیا گیا. یہ سوالیہ نشان بن گیا ہے. آج اس کیس کے بارے میں پولیس کے اعلیٰ حکام نے 2 ہفتے پہلے آپ سے کہا تھا یہ کیس ختم ہو چکا ہے, اس کیس میں کچھ نہیں ہے. آج میڈیکل رپورٹ آپ کو بتا رہی کہ اس کیس کی کبھی ڈھنگ سے تفتیش ہی نہیں کی گئی تھی, تو ختم آپ نے کیسے کر دیا؟ یہ چارج شیٹ ہے سندھ پولیس کے خلاف, یہ چارج شیٹ ہے سندھ حکومت کے خلاف, یہ چارج شیٹ ہے پرانے آپ کے سابقہ اے جی جنرل کے خلاف جنہوں نے عدالت میں بولا تھا یہ کڈنیپنگ کا کیس نہیں بنتا. بچی کی سٹیٹمنٹ کو دیکھیے. تو اس میڈیکل رپورٹ کی روشنی میں اور ناظرہ ڈاکیومنٹس کی روشنی میں, جن کو ہم پہلے دن سے کہہ رہے تھے کہ اوتھینٹک ڈاکیومنٹس ہیں, ان کی روشنی میں یہ کلیئر بلیک اینڈ وائٹ میں کڈنیپنگ کا کیس ہے, یہ چائلڈ میرج کا کیس ہے. اور اس کے بعد یہ کرنٹلی بچی انلیگل کنفائنمنٹ میں تصور کی جائے گی. تو ہماری اب دعا ہے کہ مزید اس سے پہلے کہ ہم عدالتی کارروائی کریں, جو ہم کل کریں گے, چونکہ آج رپورٹ کی ہمیں ٹرو کاپی ملے گی, اس کے ساتھ ہم درخواستیں مزید لگائیں گے. سندھ پولیس آج حرکت کے اندر آ جائے گی, ان کو پتہ چل جائے گا کورٹ کے اور میڈیا کے توسط سے کہ بچی کم عمر ہے, پہلے جتنے اس کے بیان تھے وہ جھوٹ پہ مبنی ہیں, اور فوری گرفتاریاں عمل میں لائے گی. اور جو والدین 2-2.5 مہینے سے کرب میں مبتلا ہیں, تکلیف میں مبتلا ہیں, ہر در کو کھٹکھٹایا ہے, ہر دہلیز پہ گئے ہیں, ان کی آپ داد رسی کریں گے اور ان کی بچی دوبارہ ان کی آغوش میں لٹائیں گے. بہت شکریہ.